हाय व्यूअर्स, डॉक्टर शीरीन हमेशा की तरह डिफीट डिजीजेस और उसके साथ साथ विनिंग हेल्थ की इस सीरीज में आपके साथ। मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे भी शेयर करें। तो मैं आपको, मेरी पूरी कोशिश है कि दुनिया में होने वाली नित नई जदीद जो है मेडिकल और हेल्थ केयर के मैदान में रिसर्चेस से आगाह करती रहूं, जैसा कि मेरा मिशन है और मैं उससे आगाह रहती हूँ और फिर आगे आप तक मुंतकिल करती हूँ। तो आप मेरी वीडियोस को आगे भी शेयर करें अपने तमाम जानने वाले हलकों में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग नई नई मालूमात हासिल करके अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर, लंबा और खुशगवार बना सकें। देखें, ज़िंदगी की बुनियाद किस पे है? दिमाग पे। अब आने वाला है नया साल 2025 ख़त्म, 2026 बिल्कुल सामने है और बिल्कुल हम जो है उसको वेलकम करने के लिए भरपूर जोश, जज्बे और सेहत के साथ तैयार हैं। तो वो सब किस तरह मुमकिन है? कि हम अपने दिमाग की हिफाजत करें, क्योंकि दिमाग है ना हमारा दिमाग, ठीक है, माइंड है, ब्रेन और माइंड। ब्रेन की हेल्थ ही माइंड की हेल्थ है। हमारा ब्रेन हेल्दी होगा, हमारा जिस्म हेल्दी होगा, तो ही हमारी सोचें भी हमारे सारे सोचों के मुताबिक जो हम फील करते हैं, सोचें होती हैं, थॉट्स होती हैं, इरादे होते हैं, चॉइसेस होते हैं, उनके मुताबिक हमारे फैसले होते हैं और वही हमारी आने वाली ज़िंदगी को बनाते हैं। तो आज की मेरी इस वीडियो में मैं आपको डॉक्टर डैनियल एमन, जो कि एक माहिर तरीन एक्सपर्ट साइकोलॉजिस्ट हैं, चाइल्ड और एडल्ट साइकोलॉजिस्ट हैं, और एमन क्लिनिक्स उनके जो हैं यूएस में कई क्लिनिक्स हैं, और उन्होंने अब तक 2500 से ज़्यादा ब्रेन स्कैन्स किए हुए हैं। ब्रेन स्कैन आपको आम मालूमात के लिए बताती चलूँ कि जिसमें कि दिमाग के वो किया जाता है, मशीन के अंदर बंदा ऐसे लेट के जाता है और वो मशीन उसके दिमाग की अंदरूनी स्टडीज़ करके लाती है, जिससे पता लगता है कि दिमाग के किस किस हिस्से में क्या तब्दीली रोनुमा हो रही है और उस तब्दीली की वजह से हमारी ज़िंदगियाँ कितनी ज़्यादा इफ़ेक्टेड हो रही हैं। तो डॉक्टर डैनियल एमन का इस मामले में वसी तजर्बा है और वो इस बात पे बहुत ज़ोर देते हैं कि ब्रेन स्कैन जो है वो ज़रूर कराना चाहिए, ताकि पता लगे कि आपके दिमाग में कहीं कोई इस तरह का मसला तो नहीं चल रहा जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी इतनी मुतासिर होती है। खुद उन्होंने बताया कि वो अपनी एक पोस्ट में, वीडियो में उन्होंने बताया कि उन्होंने अपने ब्रेन का स्कैन किया था 37 साल की उम्र में, और आज वो 57 साल के, 57 साल के हैं। तो 37 साल की एज में उनका ब्रेन क्या था, उसके कुछ हिस्से जो थे वो सही फंक्शन नहीं कर रहे थे, और 20 साल के अरसे में वो सब के सब मुकम्मल सही फंक्शन कर रहे हैं। वो सब किस तरह हुआ? वो हुआ उनके हेल्दी लाइफ स्टाइल से। और इसी तरह से उन्होंने अपने कई पेशेंट्स की जो है ज़िंदगी बदल दी। उनका ब्रेन स्कैन किया, कहाँ-कहाँ दिमाग का कौन-सा हिस्सा कमज़ोर है, तो उस जो वो हिस्सा जिस चीज़ को हमारी कंट्रोल करता है बॉडी में, हमारी एक्शंस को, उस पे किस तरह तब्दीली लाकर उसको बेहतर बनाया जा सकता है। लेकिन दिमाग हर उम्र में बेहतर से बेहतर बन सकता है, और ये सब सिर्फ़ और सिर्फ़ इस तरह मुमकिन है कि हम अपना लाइफ़स्टाइल बेहतर से बेहतर करें। तो मेरी वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाकर इसे सब्सक्राइब करें, ताकि आपको मेरी वीडियोस आने वाली मुकम्मल तवातुर के साथ मिलती रहें। मेरी चैनल पे कई वीडियोस अपलोडेड हैं, प्लीज़ उन तक जाएं, जिसमें मैंने तकरीबन ज़्यादातर जो है हेल्दी लाइफ के मुतालिक अपनी मालूमात शेयर की हुई हैं। तो देखें, वो कहते हैं, बकौल डॉक्टर डैनियल लेमन, जैसे मैं उनकी बात कर रही थी, वो कहते हैं, यू आर नॉट स्टक विद द ब्रेन यू हैव। आपको जो दिमाग मिला हुआ है, आप ज़रूरी नहीं है कि उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी और उसमें फंसे रहें। तो दिमाग को क्या चीज़ नुकसान पहुंचाती है? सबसे ज़्यादा दिमाग को नुकसान पहुंचाती है, यानी दिमाग को नुकसान, आपकी ज़िंदगी को नुकसान। मैं चाहती हूँ आप नए आने वाले साल में अपने दिमाग की जो है मरम्मत की तरफ, उसकी रिपेयर की तरफ जाएं, हेल्दी आदत को अपना के। तो दिमाग को नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ें हैं शुगर, फास्ट फूड और प्रोसेस खाने, इनसे नुकसान पहुंचता है। जबकि हरी सब्जियाँ, बेरीज, ओमेगा 3 फैट्स, अखरोट, मछली, जितने भी मैं अपनी पिछली वीडियोस में हेल्दी ईटिंग के मुतालिक, हेल्दी डाइट के मुतालिक बताती रही हूँ, और हर तरह से मैंने बताया हुआ है कि अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते ज़्यादा अच्छी खुराक, तो किस तरह से कम आमदनी वाले अफराद भी बेहतर खुराक का इंतखाब कर सकते हैं। तो ये सब जो हैं, बेहतर खुराक, हेल्दी डाइट, शुगर को अपनी डाइट से हटा देना,
ڈیلی بالکل اس سے پرہیز کرنا، سوائے اس کے کہ کوئی خاص موقع ہوتے ہیں اس پہ آپ کھا سکتے ہیں. جیسے ڈاکٹر جیسن فنک کا کہنا ہے کہ آپ جو ہے خاص موقعوں پہ، کوئی سالگرہ ہے، شادی ہے، یا آپ کا کوئی فیسٹیول ہے، عید ہے، یا آپ کی دیوالی ہے، کرسمس ہے، آپ کھائیں، بالکل کھائیں، تھوڑا کم کھائیں، اس سے آپ محروم نہ کریں اپنے آپ کو، مگر روزمرہ زندگی میں ہرگز نہ کریں. جب آپ نے ناشتے میں بھی جو ہے بھرمار ہے شوگری آئٹمس کی، آپ دیکھ لیں ہر طرف، کیونکہ زندگی اتنی فاسٹ ہو گئی ہے، لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ وہ اتنا سب گھر پہ کم مطلب پکائیں، نہ لڑکیوں کے پاس نہ مرد حضرات کے پاس. اسی طرح سے دیکھیں پانی کی کمی بھی دماغی کارکردگی کم کر دیتی ہے. آپ یاد رکھیں جو آپ کھاتے ہیں وہی آپ کا دماغ بنتا ہے. اس کے بعد آ جاتی ہے سب سے اہم چیز، نیند، جو کہ دماغ کی اصل مرمت کا وقت ہے. نیند کے دوران دماغ خود کو ڈیٹاکس کرتا ہے، سارے زہریلے مادے صاف کر کے دماغ کو بالکل تیار کر دیتا ہے اگلے دن کی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے. یادداشت محفوظ ہوتی ہے، موڈ اور فیصلہ کرنے کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے، جبکہ اس کی کمی سے زائمر، ڈپریشن، فوکس کی کمی، یہ سب خطرات بڑھ جاتے ہیں. روزانہ 7 سے 8 گھنٹے پرسکون نیند بہت ضروری ہے. اس کے متعلق بھی میں اپنی ویڈیو میں آپ کو بتا چکی ہوں، پچھلی ویڈیوز میں. پلیز میرے چینل پہ جائیں اور ان سب کو دیکھیں. جیسے جیسے آپ کو ٹائم ملے، ٹائم نہ بھی ملے، آپ گھریلو خواتین گھر کے کام کاج کرتے ہوئے صرف سنتی رہیں، تاکہ آپ کے ذہن میں وہ ساری سوچیں ہوں گی تو آپ کے ایکشن اس کے مطابق ہوں گے. اس کے بعد ڈاکٹر احمد سب سے زیادہ زور دیتے ہیں ورزش پہ، جو کہ آپ کسی بھی طرح ہلکی واک کر سکتے ہیں. روزانہ 30 منٹ کی ایکٹیویٹی ضروری ہے، دماغ میں خون کی روانی بڑھانے کے لیے اور اس کے نئے نیورونز بنانے میں مدد دیتی ہے. یہ دماغ کے لیے ایک دوا ہے. اسی طرح سے جو ہے آپ منفی سوچ جو ہے وہ آپ کی دماغ کو بہت نقصان دیتی ہے. بار بار جیسے آپ منفی خود کلامی کریں، میری تو قسمت ایسی ہے، میرا تو نصیب خراب ہے، میرے ساتھ تو ایسے ہی ہوگا. آپ بلا وجہ خوف کا شکار رہے، اس کی بھی ویڈیو میں نے بنائی ہوئی ہے. غصے اور مستقل اسٹریس میں رہیں، تمام موضوعات میں نے اپنے پچھلے ویڈیوز میں، آپ جائیں اور دیکھیں پورے اس سال کی جو ہے پچھلے سال کی ویڈیوز، ان میں سب میں مختلف ویڈیوز میں اسی طرح کے کوئی نہ کوئی ایک موضوع پہ میں نے تفصیل بتائی ہوئی ہے. تو یہ جو خوف، غصہ اور مستقل اسٹریس ہے، دماغ کے مخصوص حصوں کو کمزور کر دیتا ہے. اب ان سب کا حل کیا ہے کہ آپ شکر گزاری روزانہ آپ کریں، مثبت سوچیں، روز رات سونے سے پہلے 10 نعمتوں کا شکریہ ادا کریں اور اپنی سوچوں کو مثبت کی طرف لے جائیں. اس کے بعد آ جاتا ہے دعا، ذکر یا میڈیٹیشن کریں، وہ کریں جس سے بھی آپ کو سکون محسوس ہوتا ہے، کیونکہ جیسا سوچیں گے ویسا ہی دماغ پتے گا. پلیز زہریلی چیزوں سے بچاؤ کریں، کیونکہ سگریٹ، نشاور اشیاء، ضرورت سے زیادہ اسکرین ٹائم، نیند سے پہلے موبائل، یہ سب دماغی خلیوں کو نقصان دیتے ہیں. ڈاکٹر ایمن کا کہنا ہے کہ دماغ کی حفاظت بھی اتنی ہی ضروری ہے جتنی اس کی غذا. تو یہ پیغام بالکل واضح ہے کہ دماغ ٹوٹ جائے تو بھی اسے دوبارہ بہتر بنایا جا سکتا ہے. بس ضرورت ہے درست خوراک، نیند، ورزش، مثبت سوچ اور مستقل صحت مند عادات کی. دیکھیں میری یہ ویڈیوز جتنی بھی ہیں وہ صرف معلومات اور آگہی کے لیے ہے. اسی طرح سے یہ والی بھی. کسی بھی دماغی یا طبی مسئلے کی صورت میں اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں. چلیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. میری اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور آگے بھی شیئر کریں. نئے سال میں میری خواہش، تمنا اور دعا ہے کہ آپ سب ایک ہیلدی مائنڈ کے ساتھ اور ہیلدی باڈی کے ساتھ اس نئے سال کا ابتدا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نئی نئی خوشیوں سے ہمیشہ روشناس کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئی معلومات کے ساتھ، تب تک کے لیے بائے.